पार्लिमानी लीडर सेनेटर अली ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, आज तोशाखाना 2 केस की समाअत हुई, तारीख पे तारीख ही मिल रही है, कभी इतराज़ात लग रहे हैं, कभी क्या। आप क्या समझते हैं कि अब अदालतों में जो केसेस लगना शुरू हो गए तो अब इंसाफ की तवक्को है कोई? बिल्कुल जी, देखें, आप देर भी अगर करना चाहें तो आप कुछ हद तक देर कर सकते हैं, और अब बहुत देर हो गई, बहुत डिले हो गया केसेस में। तो नज़र यही आता है कि अब वक्त गुजर गया है और अब ये केसेस की समाअत होगी, और एक बार समाअत हुई तो मैं आपको यकीन और आपके सुनने वालों को यकीन दिलाता हूँ कि केसेस इतने बेबुनियाद हैं, इतने झूठे केसेस हैं कि इन केसेस ने ख़त्म होना ही होना है इंशाल्लाह। तो अगर समाअत हुई तो ये केसेस हमारे हक में ही फैसला होगा। मतलब मेरिट की बुनियाद पर अगर समाअत होगी तो ये जल्द फैसला भी हो जाएगा जी इंशाल्लाह। सर, ये बताएं, कल नेशनल सिक्योरिटी का इजलास था, उसमें प्राइम मिनिस्टर ने तमाम पार्लिमानी पार्टियों के लीडरान को बुलाया, आप लोगों ने शिरकत नहीं की, तो आप समझते हैं कि कोई अच्छा फैसला था? कोई खत्ते की जो सूरत हाल है उस पर PTI को नहीं होना चाहिए था उस इजलास? देखें, जो ब्रीफिंग की रिक्वेस्ट थी या डिमांड थी, जो एक अपोजिशन का हक है, इतना बड़ा इशू हो रहा है तो ब्रीफिंग अगर अपोजिशन को और पार्लियामेंट को ना दी जाए तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी मुल्क के साथ। तो ये ब्रीफिंग की जो डिमांड थी वो मैंने सेनेट की अपनी स्पीच में सबसे पहले इसका इशारा किया था, और मैंने डिमांड किया था हुकूमत को कि आपकी जिम्मेदारी है कि हमें ब्रीफिंग दें, और हमारा हक है कि हम ब्रीफिंग सुने और हम अपनी पॉलिसीज़ फिर आपको दे सकें कि हम क्या चाहते हैं, हम क्या समझते हैं, दुरुस्त रास्ता क्या है। उसके लिए हुकूमत ने ब्रीफिंग का दिन मुकर्रर किया। आपने पूछा मेरे से कि वो फैसला सही था कि हमने उसको नहीं ब्रीफिंग को ज्वाइन किया या नहीं। मैं इसकी ना तो डिफेंस करूंगा, इसकी दफा भी नहीं करूंगा इस फैसले की, और ना ही मैं ये कहूँगा कि ये फैसला ना जाना दुरुस्त है या गलत है। मैं ये कहूँगा कि हो गया, हम नहीं गए, लेकिन जो मेरा ख्याल था जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि ब्रीफिंग नेशनल असम्बली और सेनेट की कमिटीज़ को दी जाए, यानी एक नेशनल, यहाँ पूरी नेशनल असम्बली और पूरा सेनेट बैठे और उसको इन कैमरा ये ब्रीफिंग दी जाए, या एक लार्जर कमेटी नेशनल असम्बली और सेनेट की हो जिनको ब्रीफिंग दी जाए, क्योंकि ये जो पार्लियामेंट है यही सबसे अहम एक अदारा है और इनको ब्रीफिंग देना जिम्मेदारी है। तो अगर वो नहीं भी मीटिंग अटेंड हुई, अब जो नेक्स्ट मीटिंग है वो बहुत ज़रूरी है, वो हमें ज़रूर अटेंड करनी चाहिए। कमेटियों से तो आप लोगों ने इस्तीफे दे दिए, अलग हो गए, तो क्या कमेटी में अगर हुकूमत बुलाती है ब्रीफिंग तो आप लोग जाएंगे? जी नहीं, कमेटीज़ जो रेगुलर कमेटीज़ हैं वो उसमें तो हम ऑब्वियसली रिज़ाइन किया हुआ है, तो उसमें तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन ये तो स्पेशल कमेटी है, ये तो नेशनल असम्बली का ही हिस्सा या सेनेट का ही हिस्सा, पार्लियामेंट का हिस्सा होगा, तो इसमें तो जाने में कोई ममानियत नहीं। मतलब आप कहते हैं कि तमाम पार्लियामान को इत्मीनान में लिए जाए, जैसे माजी में इमरान खान भी ले चुके हैं और तमाम पार्लियामान की बिल्कुल, पहले भी ऐसे हुआ है और अब भी ऐसे होना चाहिए। थैंक यू सर। इस वक्त मेरे सर मौजूद है सेनेटर फैसल जवेद साहब मौजूद है। सर, आज इमरान खान साहब केस की समाअत थी, तोशाखाना 2 केस की, क्या कहेंगे, क्या हुआ समाअत में? बस कुछ नहीं, डिले तारीख पे तारीख, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड ही कहते हैं ना, तो इसलिए ये सारे केसेस इमरान खान पे है ही बोगस केसेस हैं, और जिस वक्त ये लगे हम कहते हैं समाअत तो हो ना। अच्छा, अब जी अलकादर केस लगा हुआ है 11 को, उससे पहले 10 तारीख को हॉस्पिटल वाला है कि इमरान खान को शिफ्ट करे हॉस्पिटल, वो लगा हुआ है, और आज ये था तोशाखाना का, तो ये आगे हो गया, लेकिन अब 10 और 11 तारीख इंपॉर्टेंट है। मैं देख रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने जो जेल से हिदायत दी है कि इमरान खान ने कहा मेरे केसेस पे अदालत पहुंचे, तो मैं सबसे दरख्वास्त करता हूँ, क्योंकि आज स्ट्रेंथ इतनी अच्छी नहीं है, कुछ लोग आए हैं उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ जो आए हैं, लेकिन बाकियों को भी यहाँ पहुंचना चाहिए अदालतों में, इमरान खान साहब के केसेस की पैरवी करनी चाहिए। तो सर ये बताएं कि कल प्राइम मिनिस्टर ने जो ब्रीफिंग के लिए बुलाया था खित्ते की सूरत हाल, उसमें PTI ने शिरकत नहीं की, इस वजह से क्यों? ये महमूद खान, अचकज़ई और अलामा राजा नासिर अब्बास वो फैसला कर रहे हैं, ये मुझे इसकी पता नहीं है इस हवाले से। सर ये बताएं कि इमरान खान ने हमेशा जो इसराइल के खिलाफ आवाज़ उठाई है, जब वो इक़्तिदार में होते थे और जब वो जेल से बैठते हमेशा उठाते रहे, आप भी इस हवाले से क्या फरमाएंगे? जो इसराइल जुल्म कर रहा है फ़लस्तीनियों के साथ साथ ईरान पर भी वो अटैक कर रहा है। बिल्कुल, इसराइली मज़ालिम जो है उसके हर मुसलमान को उसके खिलाफ बोलना चाहिए, जालिम के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, और जो मुसलमानों के साथ जो हो रहा है पूरी दुनिया में, और आज से नहीं पहले से हो रहा है, बजाय इसके कि जो हमारे मुस्लिम कंट्रीज हैं वो इकट्ठे हो, हमारे जो प्लेटफॉर्म्स बने हुए हैं वो ये इफेक्टिव नहीं रहे, कोई प्रैक्टिकल अप्रोच नहीं रही है, तो कौम को इकट्ठे हो जाना चाहिए, पूरी कौम को मिल के आवाज़ उठानी चाहिए।
سر لوگ ابھی بھی عمران صاحب کے ایبسلیوٹلی ناٹ چل رہا ہے، جبکہ قائرہ صاحب کہتے ہیں ایبسلیوٹلی ناٹ جو ہے وہ ہم لوگ نہیں کر سکتے، ہم لوگ قرضہ لینے والی قوم ہے، ہم کیسے ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ سکتے ہیں کسی بڑے دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نے صبح شام پیدا کر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ تھینک یو سر۔ کہ خان صاحب کے کیسز میں آپ وکیل بھی ہیں، ایک تو ان کے کیس سے ریلیٹڈ بھی بتا دیں، دوسرا یہ کہ وزیر اعظم نے آج پارلیمانی لیڈرز کی میٹنگ بلائی ہوئی تھی، اپوزیشن کو بھی دعوت دے رکھی تھی، آپ لوگ خان صاحب کے علاج کی وجہ سے نہیں جا سکے، کیا کہیں گے کہ جانا چاہیے تھا اس میٹنگ میں؟ نہیں دیکھیں، جب پولیٹیکل کمیٹی ہماری نے، پارٹی نے ہمارا یہ فیصلہ کیا کہ جب تک آپ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرواتے یہ لا حاصل اور بے معنی ہوگی اس قسم کی، تو یہ ان کو کیوں سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہم نے جتنا بھی کرنا ہے، ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب ہی کی جو ہے مشاورت سے، انہی کی جو ہے ہدایات پر جو ہے ہم نے فیصلہ کرنا ہوتے ہیں اور پیش رفت ہوتی ہے۔ سو یہ کیوں اس بات کو نہیں سمجھتے کہ جو پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، پارٹی ہے، اور جو سب سے حرب العزیز لیڈر ہے، اپوزیشن بھی اسی کی ہے دونوں ہاؤسز میں، تو پھر اگر آپ ان کو منقطع کرتے ہو تو پھر آپ کیسی پارلیس کر سکتے ہو؟ جمہوریت بغیر اپوزیشن کے شراکت کے اور ان کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ کے بغیر نہیں چلا کرتی ہے۔ یہ ان کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی ہے؟ اور یہ اگر غلامی کر رہے ہیں کہ ریجیم چینج انہوں نے پہلے تو امریکہ کے حکم پر کروا لی، ریجیم چینج انہوں نے وینزویلا میں ایک اور طریقے سے کروائی، ریجیم چینج کی انہوں نے جو ہے امریکہ نے ایران کے اندر بمبارڈمنٹ کر کے ان کے ساری 49-50 کے قریب ان کی قیادت کی ٹاپ لیڈرشپ کو جو ہے شہید کر دیا۔ تو یہ ان کی غلامی کر رہے ہیں اور انہی کو کہتے ہیں کہ یہ نوبیل پیس پرائز دیں، تو اس قیمت پر ہم ان کے ساتھ چل سکتے ہیں بھلا؟ پاکستان کی عوام کے احساسات ایک طرف ہے، اور یہ جو جعلی حکومت بنی ہوئی ہے، فارم 47 کی پیداوار ہے، یہ وزیر اعظم اور جو بھی ان کے پشت پناہی کر رہے ہیں وہ تو کسی اور ودیشی آقاؤں کی غلامی کر رہے ہیں۔ تو کیا ہم صہیونی قوتوں کے تابع کر کے تو ہے ان کے گریٹر اسرائیل کے پروموٹ کریں، اور اس ایجنڈے کو جو ہے یہ ہم نہیں ہو سکے گا اور کبھی نہیں ہوگا، اور عمران خان کی بھی یقیناً یہی ہوگی، اور یہ ان کو شرم آنی چاہیے کہ یہ ملک کا اور قوم کا وقار کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ یہ تاریخ میں جتنے ان کی جو ہے رسوائی ہوگی آپ کی سوچ ہے، اور یہ تاریخ انہیں کبھی فراموش نہیں کرے گی۔ خان صاحب کا جو ہائی کورٹ میں کیس ہے اس کی کیا اپڈیٹ ہے سر؟ وہ دیکھیں 10 تاریخ کو لگا ہوا ہے، وہ ہم نے تو اس میں یہ میں نے جو درخواست دی تھی اس میں تو میں نے کہا تھا کہ انہیں فوراً عمران خان صاحب کو شفٹ کیجئے گا، شفا انٹرنیشنل میں شفٹ کیجئے گا، ان کے معالج جو مخصوص ان کے ذاتی معالج ہیں ان کو ایسوسیٹ کریں، ان کی فیملی کو ملنے دیں، وکلاء کو ملنے دیں، اور جو ہے یہ سالیٹری کنفائنمنٹ سے، قید تنہائی جو بہت اذیت ناک ہوتی ہے، اس سے بھی ان کو جو ہے مخلصی دلائی جائے۔ اب خاکم بدہن کہیں ان کی جو ہے داہنی آنکھ ضائع نہ ہو جائے، تو ان کی جو ہے یہ انسانی اس سے حقوق سے بھی جو ہے وہ منسلک ہے، اور دیکھیں اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ۔ باہر کر 10 تاریخ کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ لگا دی ہے ہماری اپیل، اور اس پہ نوٹس دوسری پٹیشن پہ بھی دے۔ اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس سے ہم جا رہے ہیں، مدثر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اڈیالہ، سپریم کورٹ ہر جگہ ہوتے ہیں۔ بتائیے گا عمران خان صاحب کی صحت کی وجہ سے جو ہے وہ آج ایک اجلاس بلایا ہوا تھا قومی سلامتی کا، اس میں جو ہے پی ٹی آئی نے شرکت جو نہیں کی، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کس طرح شرکت کریں آپ بتائیں؟ اگر انہوں نے سیریس ہوتے خان کی صحت کے حوالے سے تو انہوں نے ہم نے ان کو دی ہے، ڈاکٹرز کے نام دیے ہیں ہماری پارٹی کی طرف سے، ان کی فیملی کے نام ہیں، تو ان کو تو پہلے ملوائیں نا۔ اگر آپ اتنی سیریس ہیں، اتنے کنسرن ہیں آپ کو، تو آپ ان کو ملوائیں۔ ان کو کنسرن نہیں ہے، انہوں نے صرف شوشہ چھوڑنا تھا، عوام میں یہی کرنا تھا کہ ہم بہت زیادہ کنسرن رکھتے ہیں، لیکن انہوں نے خان کو، اللہ نہ کرے یہ اس طرح کی جو باتیں ہم کو سننے کو آ رہی ہیں اور جو ہے مطلب جو میڈیا پہ آ رہی ہیں، لیکن خان کی آنکھ کی بینائی کا جو خدشہ ہے وہ تو ابھی تک ہمیں برقرار ہے۔ تو ابھی تک حکومت نے ذاتی معالج کو یہ نہیں ملنے دیا، ابھی بھی وہ الزام لگا ہے کہ جی قومی ایشو پر یہ جو ہے ابھی تک خان صاحب سے نکلتے ہی نہیں۔ تو خان صاحب کی صحت، قومی لیڈر وہی ہے، وہ انٹرنیشنلی لیڈر ہے، وہی بات کرے گا، ان سے کوئی ملے گا تو وہی بات ہوگی۔ ہماری پی ٹی آئی میں اگر آپ پورے پاکستان میں دیکھیں، پورے پاکستان میں
किस का सिक्का चलता है? इमरान खान। तो बस उन्होंने बात देनी है ना कौमी सलामती पे, इंटरनेशनल इश्यूज पे, जो माहौल चल रहा है उस पर किसने बात करनी है? खान नहीं करनी है। तो खान दे तो ये मिलने ही नहीं देते, तो क्या करें? मतलब आप समझते हैं कि पीटीआई के जो फैसला है वो बिल्कुल दुरुस्त है? तो ठीक है ना, अगर आप सीरियस होते तो पहले हमारी मुलाकातें तो करवाएं। जो आईन और कानून हक देता है उनको, जो उनका जो वो आईनी कानूनी हक है, इंसानी हकूक है, उनके बुनियादी हकूक हैं, वो नहीं मिलते। तो आप अगर वो दे देंगे तो हम उनके साथ बैठ जाएंगे, मसला कोई नहीं है।